आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 31 जुलाई की टॉप न्यूज। रियासती हुकूमत ने तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन यानी TSRTC को हुकूमत में जम यानी मर्ज करने का फैसला किया है। इस इकदाम से 46,000 मुलाजिमीन को फायदा पहुंचेगा। इस सिलसिले में फैसला रियासती काबीना ने किया है, जिसकी पीर को यहां पर मीटिंग हुई थी। मैराथन मीटिंग के बाद हुकूमत की तरफ से ये भी फैसला किया गया कि वो अगले असेंबली इजलास में एक बिल पेश करेंगे जो जुमेरात को शुरू होगा। बिल की मंजूरी के फौरन बाद तमाम 46,746 TSRTC मुलाजिमीन को सरकारी मुलाजिम तस्वुर किया जाएगा। वो तमाम मराद के हकदार होंगे, जैसा कि दूसरे महकमों में सरकारी मुलाजिमीन को दिया गया है। हैदराबाद समेत तेलंगाना के कई अजला में मंगल तक बारिश, येलो अलर्ट जारी। हंगामी सूरत हाल में उन फोन नंबरात पर रब्त पैदा करें। हैदराबाद में जारी बारिश के दौरान महकमे मौसमियात ने दोनों शहरों में मंगल की सुबह तक जबरदस्त बारिश की पेशकयासी की है। महकमे मौसमियात की पेशकयासी के बाद ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने चौकसी इख्तियार कर ली है। GHMC ने हंगामी सूरत हाल में शहरियों से इन फोन नंबरात पर राब्ता कायम करने की ख्वाहिश की है। ये फोन नंबरात हैदराबाद के लिए है जो ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से जारी किए गए हैं। 9000113667 04021111111। इसी दौरान महकमे मौसमियात ने तेलंगाना के बाज़ अजला में मौसलाधार बारिश की पेशकयासी की है। पीर से मंगल की सुबह तक कई अजला में मौसलाधार बारिश के इम्कानात है। आदिलाबाद, निर्मल, आसिफाबाद, मंट्रियाल, भोपालपल्ली, मुलुक, भदादरी, कूतागुड़म और महबूबाबाद अजला में भारी बारिश की तवक्को है। इस सिलसिले में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। तेलंगाना में बड़ी तादाद में DSPs की पोस्टिंग के अहकामात। तेलंगाना हुकूमत ने एक अहम फैसला लेते हुए रियासत में बड़ी तादाद में DSC को पोस्टिंग दी है। DCP अंजनी कुमार ने कुलसुमपुरा ACP, जावेद मीर चौक ACP के तौर पर, अम्मा महेश्वर राव और नगल KCR PK ACP के तौर पर भी कृष्णा और दीगर मुकर्रर करने के अहकामात जारी किए हैं। हैदराबाद में 5 नवंबर को निकलेस रोड पर हिंदुस्तान की पहली IAU 50 किलोमीटर आलमी चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए पूरी तरह तैयार है। ये शहर बैनुल-अक़वामी इवेंट के साथ एजाज फेडरल लाइफ इंश्योरेंस हैदराबाद हाफ मैराथन की भी मेजबानी करेगा। 50 किलोमीटर की आलमी चैंपियनशिप इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ अल्ट्रा रनर्स IAU और एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडियन AFI के जरिए मुनाकिद की जा रही है और इसका एहतमाम NEB स्पोर्ट्स ने किया है। मुंतज़मीन के मुताबिक अमेरिका, जर्मनी, जापान, चाइनीज ताइपी, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, हिंदुस्तान और दीगर ममालिक से टॉप अल्ट्रा रनर हिस्सा लेंगे। मरकज में BJP ज़ेरे क़यादत NDA हुकूमत सैलाब रिलीफ फंड्स में तोसी के मसले पर तेलंगाना के तयीन इम्तियाजी रवैया अपनाए हुए हैं। अगरचे गुज़िश्ता हफ्ते की बारिशों ने फसलों और इमलाक को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचाया है और गुज़िश्ता चंद दिनों के दौरान रियासत में बारिश से मुतालिक मुख्तलिफ वाक़यात में कम अज़ कम 18 लोगों की जानें गई है। लेकिन मरकज ने एक बैन विज़ारती मरकजी टीम IMCT भेजी है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी या मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह की तरफ से कोई ऐलान या यकीन दहानी नहीं कराई गई है, जिसकी वजारत के तहत नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स यानी NDRF आती है। यहाँ तक कि जो टीम आई है वो सिर्फ नुकसान का अंदाजा लगाएगी और रियासती हुकूमत के तफसीली मेमोरेंडम को पेश करने के बाद मरकजी टीम दूसरी बार दोबारा रियासत का दौरा कर सकती है। दिल्ली में खिदमात के कंट्रोल से मुतालिक मरकज के ऑर्डिनेंस को तब्दील करने का बिल इस हफ्ते पार्लियामेंट में पेश किए जाने का इम्कान है। AIMIM के रुकने पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने पीर को लोकसभा के जनरल सेक्रेटरी को एक नोटिस भेजकर बिल के तारुफ की मुखालिफत करते हुए कहा कि ये खिलाफ वर्जी है वफाकियत का उसूल जो आइन के बुनियादी ढांचे का हिस्सा है। अपने नोट्स में लोकसभा MP ने कहा, मैं मंदरजा झेल बुनियादों पर रूल ऑफ प्रोसीजर के खादा 72 के तहत नेशनल कैपिटल टेरिटरी ऑफ दिल्ली तरमीमी बिल 2023 की हुकूमत की मुखालिफत करने के अपने इरादे का नोटिस देता हूँ। उसने आर्टिकल 123 की खिलाफ वर्जी की और ये बिल वफाकियत के उसूल की भी खिलाफ वर्जी करता है जो कि आइन की बुनियादी ढांचे का हिस्सा है।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ KCR منگل یعنی کل مہاراشٹر کے سانگلی ضلع میں معروف مراٹھی شاعر اور سماجی مصلح انابھاؤ ساڑھے کی جائے پیدائش کا دورہ کریں گے۔ ساڑھے 1 اگست 1920 کو سانگلی کے وٹے گاؤں میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کا انتقال 18 جولائی 1969 کو ہوا۔ مہاراشٹر میں مقیم شیتکاری سنگھٹنا کی طرف سے جاری کردہ ایک ریلیز میں کہا گیا ہے کہ تلنگانہ کے CM راؤ جو KCR کے نام سے بھی جانے جاتے ہیں 1 اگست یعنی کل وڈے گاؤں کا دورہ کریں گے۔ کسانوں کی تنظیم کی ایک ٹیم نے کاشتکاروں سے متعلق مختلف مسائل پر ہفتے کو KCR سے ملاقات کی۔ KCR نے گزشتہ ماہ مہاراشٹر کے سولاپور اور عثمان آباد اضلاع کا بھی دورہ کیا تھا۔ آج ایک بہت افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جو وقار آباد میں پیش آیا۔ ایک آٹو رکشہ جو اوور لوڈ تھا کنٹرول کھو کر الٹ گیا۔ اس واقعے کے دوران آٹو میں سفر کرنے والے کئی طلبہ کو چوٹیں آئیں۔ یہ واقعہ ضلع کے کوڈنگل منڈل میں پیش آیا۔ اطلاعات کے مطابق ڈرائیور نے آٹو رکشے میں 20 اسکولی طلبہ کو لے جا رہا تھا۔ زخمی طلبہ کو ہاسپٹل لے جایا گیا اور زیر علاج رکھا گیا۔ وشو ہندو پریشد کی شوبھا یاترا کے دوران 2 گروپس میں تصادم، گاڑیوں کو آگ لگا دی گئی، ملازمین پولیس سمیت 5 زخمی، وائرل ہوئے ویڈیوز۔ ریاست ہریانہ میں بجرنگ دل اور وشو ہندو پریشد VHP کی طرف سے نکالی گئی برج منڈل جلبھیشک یاترا کے دوران پیر کو 2 گروپوں کے درمیان تصادم میں 2 پولیس ملازمین سمیت کم از کم 5 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق یاترا کو نوح کے کھیڈلا موڑ کے قریب نوجوانوں کے ایک گروپ نے روکا اور مبینہ طور پر پتھراؤ کیا اور 1 یا 2 کاروں کو بھی آگ لگا دی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نوح کے میوات میں شوبھا یاترا کے دوران 2 گروپ آمنے سامنے آ گئے اور دونوں میں تصادم ہو گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ کئی راؤنڈ فائرنگ بھی کی گئی ہے اور متعدد گاڑیوں کے ساتھ توڑ پھوڑ بھی کی گئی ہے۔ اس تصادم میں کئی افراد زخمی ہوئے ہیں جنہیں علاج کے لیے فوری طور پر ہاسپٹلز منتقل کر دیا گیا۔ چلتی ٹرین سے گر کر ایک ٹرانسجنڈر کی موت ہو گئی ہے۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ کے جنگاؤں رگھوناتھا پلی میں اتوار کے دن پیش آیا۔ ریلوے پولیس کے مطابق سنگم منڈل کے ویلگور اسٹیشن کے پاس واقع ایک ٹانڈے سے تعلق رکھنے والا 35 سالہ ٹرانسجنڈر انیل عرف دیویا شاہتہانہ ایکسپریس سے سکندرآباد سے قاضی پیٹ جا رہا تھا۔ رگھوناتھا پلی اسٹیشن کے پاس جیسے ہی ٹرین پہنچی، ٹرین کے دروازے میں بیٹھا ہوا انیل عرف دیویا حادثاتی طور پر نیچے گر پڑا اور اس کی موت ہو گئی۔ اسی ٹرین میں سفر کرنے والے بانود بالو نے دیویا کی شناخت کر لی۔ ریلوے پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ بالی ووڈ کے کنگ خان یعنی شاہ رخ خان نے مشہور شاعر وسیم بریلوی کو کہا شکریہ۔ مشہور فلم اداکار شاہ رخ خان کی نئی فلم جوان بہت جلد بڑے پردے پر رنگ دکھانے والی ہے۔ البتہ اس سے پہلے اس فلم کا ایک گانا ریلیز کر دیا گیا ہے۔ جوان فلم کے اس گانے کے بول ہے زندہ بندہ، لیکن اس گانے کے آغاز میں ہی شاہ رخ خان اپنی زبردست آواز میں مشہور زمانہ شاعر وسیم بریلوی کا وہ شعر پڑھتے ہیں جس کو اکثر سیاستدانوں نے پارلیمنٹ میں اور انتخابی مہم کے دوران پڑھ کر مجلس لوٹنے کی کوشش کی ہے۔ وسیم بریلوی کا شعر یہ ہے، اصولوں پر جہاں آنچ آئے ٹکرانا ضروری ہے، جو زندہ ہو تو پھر زندہ نظر آنا ضروری ہے۔ پروفیسر وسیم بریلوی کے اس شعر کو شاہ رخ خان نے اپنی فلم میں استعمال کیا ہے، لیکن اس شعر میں تھوڑی سی انہوں نے ترمیم کر دی ہے۔ شاہ رخ خان اپنی فلم میں ترمیم شدہ شعر اس انداز میں پڑھتے ہیں کہ اصولوں پر جہاں آنچ آئی ٹکرانا ضروری ہے، بندہ زندہ ہو تو زندہ نظر آنا ضروری ہے۔ یہ تھی 31 جولائی کی ٹاپ نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولے۔